वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। अब हम बात करेंगे बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस बराए स्पेस एंड टेक्नोलॉजी स्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, जो कि 18 से 20 नवंबर 2025 तक इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी इस्लामाबाद में मुनक्किद होने जा रही है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा और नुमायाँ खलाई प्रोग्राम है जो कि इसको करार दिया जा रहा है। और ये कॉन्फ्रेंस दुनिया भर के साइंसदानों, माहिरीन, सनत और मुहक्किकीन को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करेगी ताकि स्पेस साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में नई राहें खुली जा सके। और ये कॉन्फ्रेंस दरअसल IST की इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन एरोस्पेस साइंस एंड इंजीनियरिंग है और स्पार्को की इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में इस स्पेस के कामयाब इम्तजाज के हवाले से और इसकी जो नई जहतें उनके हवाले से बात की जाएगी। और ये आलमी सतह पर पाकिस्तान का एक रोशन चेहरा भी पूरी दुनिया में इससे मुतारिफ होगा। बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं। और इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर रेहान महमूद साहब। आप डायरेक्टर ऑफ सैटेलाइट हैं। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। सबसे पहले तो यही बताएगा कि इस कॉन्फ्रेंस में कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर कौन कौन शिरकत कर रहा है। अच्छा, ऐसा है कि पहले थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर दूं आपको कि ये जो कॉन्फ्रेंस है ICAST ना, इट्स अ प्रीमियर फोरम और एक ये फ्लैगशिप कॉन्फ्रेंस है स्पेस पॉइंट ऑफ व्यू से, जो पाकिस्तान एक बहुत बड़ा इवेंट होस्ट कर रहा है। पर्टिकुलरली हमारी जो नेशनल स्पेस एजेंसी है स्पार्को एंड IST इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी एंड विद कोलैबोरेशन विद नेशनल सेंटर ऑफ GIS एंड स्पेस एप्लीकेशन NCGSA। और ये सब दुनिया के जो बहुत बड़े बड़े स्पेस से रिलेटेड नाम हैं उनको मीटअप का एक मौका मिल रहा है सो दैट पाकिस्तान कैन कोऑपरेट विद देम। तकरीबन 25 नेशनैलिटीज़ के जो स्पीकर्स हैं और एक्सपर्ट्स हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं विद 150 अप्रॉक्सीमेटली डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के जो स्पीकर्स हैं वो डिफरेंट पेपर्स भी इंशाल्लाह इसमें प्रेजेंट करें। दैट्स वेरी ग्रेट। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा कि ये जो एस्ट्रोनॉट्स सेशंस हैं इनके हवाले से, इनकी अहमियत के हवाले से आप हमें थोड़ा सा हमें भी बताइए, हमारे नाज़रीन को भी बताइए। अच्छा, इसका बैकग्राउंड ऐसा है कि आपको आइडिया होगा कि सून इंशाल्लाह और नेशनल स्पेस एजेंसी विल बी सेंडिंग एस्ट्रोनॉट्स टू चाइनीज स्पेस स्टेशन इंशाल्लाह। तो अब इस कॉन्फ्रेंस में एक एस्ट्रोनॉट सेशन भी रखा गया है जिसमें कुछ एस्ट्रोनॉट्स टर्किश स्पेस एजेंसी से, ब्लू एबिस UK और UAE की यूनिवर्सिटी से आ रहे हैं फिजिकली। सो यूथ को और जितने लोग यहाँ पर इंशाल्लाह इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड करेंगे दे विल गेट अ चांस टू इंटरेक्ट विद दोज ह्यूमन बीइंग्स जो स्पेस में होके आए हैं। अच्छा। तो ये ना सिर्फ यूथ को, यंग लोगों को मोटिवेट करेगा कि दे हैव अ कैरियर इन स्पेस, लेकिन इसके साथ साथ एक तरह से बॉन्डिंग भी बनेगी कि यस इन फ्यूचर द यूथ कैन अडॉप्ट दिस कैरियर एंड गो इनटू स्पेस। अच्छा, तो फिर ये भी साथ बता दें कि ये जो इतनी इम्पोर्टेंट कॉन्फ्रेंस है इसके कौन से ऐसे अहम मौज़ूआती शोबे हैं? जी बिल्कुल, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि ये एक पाकिस्तान की स्पेस रिलेटेड एक फ्लैगशिप कॉन्फ्रेंस है। तो इसमें बहुत ही डायनामिक किस्म के जो है ना थीम्स रखे गए हैं। 8 और 9 थीम्स हैं जो बड़े डाइवर्सिफाइड हैं। स्पेस टेक्नोलॉजी भी कवर कर रहे हैं वो, एस्ट्रोनॉमिकल फिजिक्स, एरोनॉटिक्स एंड एस्ट्रोनॉटिक्स, environmental sciences particularly related something to the environment resilience। और इसके अलावा कुछ ऐसे हमने ट्रैक्स भी रखे हैं कि जो स्टार्टअप्स हैं, जो एंटरप्रेन्योर्स हैं रिलेटेड टू द स्पेस, वो आके मिल सकें और एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सकें सो दैट ओवर इकोनॉमी जो है हमारी स्पेस रिलेटेड डेवलपमेंट जो है उससे भी। डॉक्टर साहब, मुझे अपने इंट्रो में भी ये कहा था कि बहुत सारे लोगों के लिए मौके भी क्रिएट किए जा रहे हैं। जिस तरह से नौजवान साइंसदान हैं उनके लिए मौके हैं, फिर जो तहकीक करने वाले हैं उनको मौके फ़राम किए जा रहे हैं, फिर तलबा के लिए भी आपने मौके फ़राम किए। इसके पीछे कौन कौन से अवामिल हैं कि आप ये तमाम तर चीज़ें एक ही स्पेस में करवा रहे हैं? जी बिल्कुल, एज आई टोल्ड यू अर्लियर कि हमारे पास एक टेक्नोलॉजी एग्जीबिशन एक हमने उसमें ट्रैक भी रखा हुआ है जहाँ पर जो भी स्टार्टअप्स हैं रिलेटेड टू स्पेस डिफरेंट कंट्रीज से, लाइक फ्रॉम चाइना, PyCube, इसी तरह काज़किस्तान, रशिया, UK, इनसे डिफरेंट कंपनीज भी आ रही हैं, नॉट ओनली द एक्सपर्ट्स। तो वहाँ पे उनको बहुत सा एक तो चांस मिलेगा उनसे इंटरेक्ट करने का। एज आई टोल्ड यू अर्लियर, जैसे एस्ट्रोनॉट्स आ रहे हैं, दे कैन मीट एस्ट्रोनॉट्स। और एंड ऑफ द जो कॉन्फ्रेंस है उसमें डिफरेंट किस्म के अवार्ड्स भी हैं रिलेटेड टू पोस्टर जैसे प्रेजेंट करेंगे उससे रिलेटेड, या कोई अच्छा पेपर है। तो देयर इज़ अ लॉट ऑफ एक्टिविटी रिलेटेड टू द यंगस्टर्स एज वेल, सो दे कैन ज्वाइन ईजीली और इंशाल्लाह वो मोटिवेट होंगे इस सारी। बिल्कुल, आपसे कहा कि इसमें बहुत से एस्ट्रोनॉट्स भी आ रहे हैं जो स्पेस से होकर आए हैं,
مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ یہ بہت امپورٹنٹ کانفرنس لگ رہی ہے اور لگ کیا رہی ہے بلکہ ایون ہے، تو اس میں کون سے ایسے ریسرچ انسٹیٹیوٹس ہوں گے یا پھر کون سے ایسے جامعات ہیں یا کون سی ایسی تحقیقاتی ایجنسیاں ہیں جو شرکت کریں، اور ان کی شرکت سے پاکستان اور اسپیس پروجیکٹ کو کتنا فائدہ ہے؟ جی بالکل، بہت اچھا کوشچن ہے، کیونکہ پاکستان میں یا ابھی آپ نے تھوڑا سا غور کیا ہوگا، دا ٹیکنالوجی از موونگ ٹورڈز اسپیس ان فیوچر، ناٹ اونلی فرام ٹیکنالوجی پوائنٹ آف ویو اور کمیونیکیشن پوائنٹ آف ویو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کا جو کیا کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک نیش ہے اور پاکستان میں اس کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ہمارے پاس ابھی اس کانفرنس میں آئی کاسٹ میں ایران، ترکیہ، یو اے ای، چائنا اور یہاں سے بہت سے ایسے ایکسپرٹس آ رہے ہیں، اینڈ دے آر ڈیلیورنگ سم سارٹ آف ماسٹر کلاسز دیئر ریلیٹڈ ٹو دا کیوبسیٹ ڈیزائن، ایسٹرونومی، اے آئی ان اسپیس، اینڈ ہاؤ ٹو میک دا اسپیس ایز اے سارٹ آف فیوچر کیریئر۔ تو جو ینگسٹرس اگر آتے ہیں اور ان ساری ماسٹر کلاسز کو کچھ وہ جوائن کرتے ہیں تو وہ دے کین ایزیلی فورسی دیئر فیوچر ان اسپیس، کہ کیسے اس ساری ٹیکنالوجی کو ہم اسپیس میں بھی یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔ اور اس میں ایک چیز میں ایڈ کروں گا کہ اس کانفرنس سے آپ جس طرح کی اس کی گلوبل کوریج ہے، ہم دنیا کو یہ بتانا بھی چاہ رہے ہیں کہ وی آر ناٹ جسٹ دا یوزر آف دا اسپیس، وی آر پارٹیسپیٹنگ فار دا بیٹر ڈیولپمنٹ آف دا اسپیس اینڈ وی آر کریٹنگ دوز اپرچونیٹیز۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے یہ کہ جو انٹرنیشنل کانفرنس ہو رہی ہے فار اسپیس سائنس ٹیکنالوجی، اس میں جو سسٹینیبلٹی کی بات کی جائے، پائیدار ترقی کی بات کی جائے، اسپیشلی خلا کی بات کی جائے، تو اس میں کتنا زیادہ کردار ادا کرے گی؟ اچھا، یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ پاکستان میں یا بہت سی کانفرنسز ہوتی ہیں، لیکن جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا، اٹس اے سارٹ آف فلیگ شپ کانفرنس، اور جو اس کے تھیمیٹک، اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے اور جہاں سے یہ کنسیو کیا گیا کہ اس طرح ہم ایکسپرٹس کو بلائیں، اور ایک طرف ہم ٹیکنالوجی اور انٹرپرنورشپ کو اس میں پروموٹ کر رہے ہیں، دوسری طرف ریسرچ کو، اور تیسری طرف لیڈرشپ اور پالیسیز کو، تو یہ ساری چیزیں مل کے نا ایک ایسا اشتراک بن رہی ہیں کہ یہ ایک طرح سے آپ کہہ لیں کہ اٹ از بگننگ آف نیو ایرا فار دا اسپیس ڈیولپمنٹ ان پاکستان۔ اور امید ہے کہ اس کانفرنس کے بعد انشاءاللہ ہم دنیا کو یہ بتا سکیں گے کہ وی آر ناٹ دی سارٹ آف یوزر آف دا اسپیس، ہم اس میں ڈیولپمنٹ میں نہ صرف پارٹیسپیشن کر سکتے ہیں، بلکہ آپ اس کو ایسے کہہ لیں کہ وی ہیو اے سارٹ آف انوویٹیو آئیڈیاز فار دا اسپیس، اور ہم انشاءاللہ جلدی ڈیولپنگ اسپیس کنٹری سے ایک ڈیولپ اسپیس کنٹری کی طرف انشاءاللہ۔ آپ لاسٹلی کیا پیغام دینا چاہیں گے میڈیا کو بھی، عوام کو بھی، اس امپورٹنٹ کانفرنس کے حوالے سے؟ اچھا، پیغام بہت سمپل اور کرسپ سا ہے، اور وہ یہ ہے کہ دا اسپیس از فار ایوری ون، ٹھیک ہے؟ اور اس کانفرنس کا جیسے تھیم بھی ہے کہ موونگ ٹورڈز دا اسپیس تھرو ریزیلینٹ ڈیولپمنٹ اور ٹو اچیو دوز سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول جو پاکستان کی اکانومی میں ایک طرح سے کام آ سکے۔ تو پیغام سمپل سا ہی ہے کہ اسپیس از فار ایوری ون، دیر از ایوری اپلیکیشن آف دا ٹیکنالوجی ان اسپیس، اینڈ دس از اے سارٹ آف نیش، اور آپ اس کو جو ینگسٹرز ہیں یا پاکستانی عوام ہیں، اس کو ایز اے کیریئر اڈاپٹ کر کے they can contribute not only in the economy of Pakistan but for the betterment of humanity۔ ٹھیک ہو گیا، تھینک یو سو مچ۔ محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈائریکٹر آف سیٹلائٹ ٹیکنالوجی اسپارک کو، جو کہ ہمارے ساتھ اس کانفرنس کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ یہاں پہ وقت ہو چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔